खुदावंद आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे लिए आपके इंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक उसके 8वें बाब की पहली का 11वीं आयत। उस वक्त यीशु कोहे जैतून को गया और सुबह सवेरे फिर हैकल में आया और सब लोग उसके पास आए और वो बैठकर उन्हें तालीम देने लगा। तब फकीह और फरीसी एक औरत को लाए जो ज़िना में पकड़ी गई थी और उसे बीच में खड़ा करके उससे कहा, ऐ उस्ताद, ये औरत ज़िना में एंथेन के वक्त पकड़ी गई है। मूसा ने तो शरीयत में हमें हुक्म दिया है कि ऐसों को संसार करें, बस तू क्या कहता है? उन्होंने ये उसे आजमाने के लिए कहा था ताकि उस पर इल्जाम लगाने की वजह पाए। मगर यीशु झुककर उंगली से जमीन पर लिखने लगा और जब वो उससे सवाल करते ही रहे तो उसने सीधे होकर उनसे कहा कि जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले उसके पत्थर मारे। और फिर झुककर जमीन पर लिखने लगा। और वो ये सुनकर बुजुर्गों से लेकर एक एक करके चले गए और यीशु अकेला रह गया और औरत बीच में खड़ी रही। तब यीशु ने सीधे होकर उनसे कहा, बीबी, वो कहाँ गए हैं? क्या किसी ने फतवा नहीं लगाया? उसने कहा, ऐ खुदावन, किसी ने नहीं। और यीशु ने कहा कि मैं भी तुझ पर फतवा नहीं लगाता, चली जा, फिर गुनाह ना करना। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ किए जाएं। उसी खुदा में शीशों रोज़ों के ये अयाम और 6 द्वार जो हमें तैयारी का मौका देते हैं कि हम खुदावंद यीशु मसीह की अज़ीम ईद पाशका यानी खुदावंद यीशु मसीह के दुख उठाना, सलीब पर कुर्बान होना और मुर्दों में से जी उठना कि ये जो अज़ीम ईद है जिसे ईद पाशका, ईस्टर कहा जाता है, इसके लिए हम बेहतर से बेहतर तौर पर अपने आप को तैयार कर सकें। पिछले से पिछले बार की अगर हम इंजील मुकद्दस पर दोबारा से गौर करें तो ये एक ऐसे दरख्त के बारे में थी कि जिसमें माली जो है हर साल उसकी देखभाल कर रहा है, लेकिन वो दरख्त फल नहीं देगा, बेफल रहता है। और जब मालिक आकर देखता है कि ये फल नहीं दे रहा तो वो कहता है कि इसे काट डालो, क्यों ये इतनी जमीन को घेरे हुए है। और जो बागबान है, माली, वो कहता है, आका, इसे 1 साल और रहने दें, हो सके कि ये फल देना शुरू करे, अगर फिर नहीं देगा तो फिर बेशक इसे कटवा देना। तो ये तमसील खुदावंद यीशु मसीह की हमें बताती है कि खुदा हमें मौका देता है। इसी तरह पिछले एक बार भी जो हमने इंजील मुकद्दस सुनी, यानी मलकाए तमसील, नुसरत बेटे की तमसील जो है, इसे मलकाए तमसील कहा जाता है, क्वीन ऑफ ऑल द पैराबल्स। तो उसमें भी नुसरत बेटा जो है वो इसी तरह अपनी राह से भटक जाता है, और जब भटक जाता है और दोबारा जब उसे होश आता है और बाप की तरफ दोबारा आता है और आकर कहता है कि मैंने तेरी और खुदा यानी आसमान की नजर में गुनाह किया है, मैं इस लायक नहीं। लेकिन उसमें बाप की शफकत, मोहब्बत, कबूलियत और मुआफी का पैगाम
تو اس حوالے سے خداوند یسوع مسیح کی جتنی بھی تماثیل ہے وہ اپنے اندر ایک خاص پیغام رکھتی ہے، چاہے وہ محبت کا پیغام ہے، چاہے وہ معافی کا پیغام ہے، چاہے وہ دوبارہ سے قبول کرنے کا پیغام ہے، اور اس میں جو ہے ہر ایک کے لیے جو ہے وہ دروازہ کھلا ہے، جو بھی خدا کی طرف واپس آنا چاہتا ہے، اگر کوئی راہ سے بھٹک چکا ہے، گناہ کر چکا ہے، تو اس کے لیے بھی راستہ واپسی کا ممکن ہے۔ اس لیے مصرف بیٹا جو ہے وہ بھی جب ہوش میں آتا ہے، پچھتاتا ہے، اپنی غلطیوں پر دھیان کرتا ہے اور دوبارہ سے نہ غلطی کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے اور واپس آتا ہے، تو اس کا باپ جو ہے اسے قبول کرتا ہے۔ اسی طرح ہمارا آسمانی باپ بھی ہے۔ تو فقی اور فریسی جو ہیں خداوند یسوع مسیح کی اس تعلیم سے بخوبی آگاہ تھے کہ یہ جو نیا استاد آیا ہے، جو کہتا ہے کہ میں عظیم استاد ہوں اور بڑے اختیار کے ساتھ تعلیم دیتا ہے، اور اس کی تعلیم بھی جو ہے محبت پر مبنی ہے، معافی پر مبنی ہے، احساس پر مبنی ہے، تو آج کی اس انجیل مقدس میں وہ خداوند یسوع مسیح کو چیک کرنے کے لیے، چیلنج کرنے کے لیے اور اس پر الزام لگانے کے لیے، اسے پھنسانے کے لیے کہ یہ اپنے آپ کو بڑا ربی اور استاد مانتا ہے اور دن بدن اس کی جو ہے شہرت جو ہے وہ پھیلتی جا رہی ہے۔ ایک تو وہ روکنا چاہتے ہیں اور دوسرا خداوند یسوع مسیح کو رد کرنا چاہتے ہیں۔ تو اسی طرح خداوند یسوع مسیح اپنے معمول کے مطابق، جیسے لکھا ہے اس وقت یسوع کوہ زیتون کو گیا، یعنی زیتون کے پہاڑ پر کیا کرنے گیا؟ اکثر لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اکیلے دعا کے لیے بھی چلے جاتے تھے، کبھی پہاڑ پر، کبھی کوئی ایسے باغ میں، جیسے گتسمنی کے باغ میں بھی جب شاگردوں کے ساتھ تھا تو وہ پوری رات دعا میں گزارتا ہے۔ اور آج بھی اپنے معمول کے مطابق خداوند یسوع مسیح جب صبح اٹھتے ہیں پہلے جا کر زیتون کے پہاڑ پر دعا کرتے ہیں اور اس کے بعد ہیکل میں آتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہیکل میں سبت کے دن یعنی وہاں پر عبادت ہوتی ہے، تو خداوند یسوع مسیح وہاں پر تشریف لے جاتے ہیں۔ اسی اثناء میں کیا ہوتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح وہاں پر ہے تو لکھا ہے فقی اور فریسی ایک عورت کو وہاں پر لائے، جسے یعنی انہوں نے زنا میں پکڑا اور خداوند یسوع مسیح کے سامنے پیش کیا ہے۔ اب وہ خود بھی فیصلہ دے سکتے تھے اس کا، لیکن چونکہ ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ خاتون نہیں ہے، ان کا ٹارگٹ جو ہے پکڑنے کا وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ حالانکہ کیونکہ پہلے بھی خود ہی فیصلے کر رہے ہیں، یہ کوئی پہلی دفعہ یہاں خداوند یسوع مسیح سے پوچھ گچھ کے تو نہیں وہ چل رہے، تو یہ سراسر جیسے ہمیں پتا چلتا ہے انجیل نویس کے ساتھ لکھ دیتا ہے کہ انہوں نے یہ اسے آزمانے کے لیے کہا تھا، یعنی وہ خاتون کو لاتے ہیں، جب پیش کرتے ہیں تو ایک دم شریعت میں سے، موسوی شریعت میں سے پڑھ کر خداوند یسوع مسیح کو سنا رہے ہیں، حالانکہ خداوند یسوع مسیح تو خود جو ہے وہ شریعت سے واقف ہے، ویسے بھی خداوند یسوع مسیح تو دلوں اور گردوں کا اور نیتوں کے جاننے والے ہیں۔ تو جب اس عورت کو پیش کیا جاتا ہے، کیا سارا مدعا بیان کیا جاتا ہے، یعنی جو وہ فتویٰ اس پر لگاتے ہیں، ابھی اسے سنسار نہیں کیا، ابھی پیش کیا ہے، تو آ کر خداوند یسوع مسیح سے یہ سوال کرتے ہیں کہ موسیٰ نے تو شریعت میں ہمیں حکم دیا ہے کہ ایسوں کو سنسار کیا جائے، اور تو کیا کہتا ہے؟ یہاں پر یعنی خداوند یسوع مسیح کو صاف پتہ چل رہا ہے کہ وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ یعنی ہم بھی اپنے وقت کے ربی ہیں، استاد ہیں، تو بھی اپنے آپ کو استاد اگر مانتا ہے
तो फिर हमें ये फैसला करके दिखा, ये फैसला करके बता कि तू इसके बारे में क्या कहता है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल वो हो सकता है, वो तो पहले से मंसूबा बना के आए हैं कि अगर तो ये कहेगा कि इसे मुआफ कर दो, क्योंकि इसकी तालीम तो मुआफी और मोहब्बत पर मबनी है। अगर तो ये कहता है कि मुआफ कर दो, कोई बात नहीं, गलती हो गई, हम इंसान खता कर रहे हैं, कोई बात नहीं, छोड़ दो इसे, बेचारी को जाने दो, तो फिर तो सीधा सीधा हम इस पर इल्जाम लगा सकते हैं कि शरीयत में तो ये लिखा है कि ऐसों को संसार करे और तो इसको मुआफी की बात बता रहा है। तो ये पहला उनका जो है मंसूबा है खुदावंद यीशु मसीह को पकड़ने का। और अगर ये कहता है कि नहीं इसे संसार करो, तो फिर हम कहेंगे तू तो बड़ी रहम की तालीम देता है, तू तो बड़ी मोहब्बत का प्रचार कर रहा है कि अपने दुश्मनों को भी मुआफ करो और जो कबूल करो, तो ये किधर की तालीम है? तो हर हवाले से वो खुदावंद यीशु मसीह को चारों तरफ से अपना मंसूबा बना के आए हैं कि आज हमने इसे फंसा लेना है बातों में, इस पर इल्जाम लगे हैं। तो मेरे शिष्यों, जब ऐसा होता है कि वो जब ये सारी चीजें बता रहे हैं, सवाल पर सवाल कर रहे हैं, तो जैसे लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वहां पर बैठ जाते हैं, जमीन पर उंगली से कुछ लिखना शुरू करते हैं और उस वक्त वो मुसलसल लिखा है। और जब उनसे सवाल करते ही रहे तो फिर खुदावंद यीशु मसीह खड़े होकर उनसे कहते हैं, जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले उसके पत्थर मारे। खुदावंद यीशु मसीह ने अपना फैसला सुनाया, उन्होंने सवाल पर सवाल किए और खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जो दानिश के मुताबिक उनको जवाब दिया है कि जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले उसके पत्थर मारे। जब ये जवाब दिया है खुदावंद यीशु मसीह ने, तो इसके बाद लिखा है और वो ये सुनकर बुजुर्गों से लेकर एक एक करके चले गए। अभी खुदावंद यीशु मसीह ने इतना ही कहा है और वो वहीं के वहीं बैठ गए, यानी जो पत्थर बड़े बड़े जो भी पत्थर थे सब वहीं पर बैठे। तो मेरे शिष्यों, अगर देखा जाए यहाँ पर तो सब्बत के दिन कोई भी यहूदियों के मुताबिक काम करना जो है वो खुदा की मर्जी के खिलाफ चलना है। एक तो वो यानी उस कानून को खत्म कर देना चाहते हैं संसार करके, और उनके हाथों में जो पत्थर है यानी पत्थर उठाना और पत्थर मारना, ये एक काम है और काम करना सब्त के दिन रवा नहीं है। और इसलिए खुदावंद यीशु मसीह जो है यहाँ पर बिल्कुल वो पहले इल्जाम लगा रहे हैं, अब खुद वही कुछ कर रहे हैं जिससे खुदावंद यीशु मसीह को वो मना करते हैं कि ये तो सब्त के रोज भी काम करता है, मुझ से भी करता है। तो अगर तो वो यहाँ पर ऐसा करते तो वो खुद अपनी बातों में फंसते हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने जब ये अल्फाज कहे हैं कि जो तुम में बेगुनाह वही पहले उसके पत्थर मारे, तो यहाँ पर मेरे शिष्यों बिल्कुल ये बात आया होती है कि खुदावंद यीशु मसीह ने उनको आईना दिखाया है। आईना, जैसे हम आईना देखते हैं तो हमें सब कुछ उसमें आईना नजर आता है, साफ साफ नजर आता है। इसी तरह जब खुदावंद यीशु मसीह ने ये अल्फाज कहे हैं कि जो तुम में बेगुनाह हो, जब उन्होंने अपनी जिंदगियों पर गौर किया है, ध्यान ज्ञान किया है, नजर की है अपनी जिंदगियों की तरफ, तो उन्होंने देखा है तो हम तो शायद इससे भी बहुत बड़े गुनाहगार हैं, इसलिए वहीं पर पत्थर फेंक कर चले जाते हैं। तो रोजों के दौरान मेरे शिष्यों, जब ये अंजील मुकद्दस कैटेक्रिसिया हमारे सामने लगती है तो इसमें हम सबके लिए भी पैगाम है। और वो पैगाम क्या है कि इससे पहले जैसे फकीह और फरीसी उस कानून पर उंगली उठा रहे हैं,
لیکن یہ نہیں دیکھتے 3 انگلیاں اپنی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ ہم جو الزام لگانے جا رہے ہیں، ہم جو سنسار کرنے جا رہے ہیں، ہم جو موت دینے جا رہے ہیں، ہماری زندگی کیسی ہے۔ تو اس لیے یہ تلاوت ہمیں بھی موقع دیتی ہے کہ بعض دفعہ ہم بھی اس دنیا میں رہتے ہوئے دوسروں پر الزام لگانا بہت آسان ہے، دوسروں کو تنقید کا نشانہ بنانا بہت ہی آسان ہے، لیکن جب بات ہوتی ہے ہماری تو وہ بہت مشکل ہوتی ہے، کیونکہ جس پر بنی ہوتی ہے، آئی ہوتی ہے مصیبت، اسے پتا ہوتا ہے کہ میں کس مشکل مصیبت میں سے گزر رہا ہوں، گزر رہی ہوں۔ یعنی کہ دنیا والے یا دوسرے انگلی اٹھانے والے، انہیں اس وقت کچھ نہیں محسوس ہوتا، لیکن جب اپنے اوپر آتی ہے، جیسے خدا یسوع مسیح نے بھی کہا کہ جو تم میں بے گناہ ہے، جس نے کبھی گناہ نہیں کیا، وہ سب سے پہلے پتھر مارے۔ حالانکہ خدا یسوع مسیح بے گناہ ہے، وہ سب سے پہلے پتھر مار سکتے تھے، لیکن خدا یسوع مسیح کی زندگی کا مشن جو ہے زندگی ختم کرنا نہیں تھا، زندگی دینا تھا۔ وہ تو خود اپنی زندگی دے کر ہماری زندگی کو جیت لیتے ہیں۔ تو اس لیے میرے عزیزو، آج کی یہ واقعہ جو ہے، یہ ہمیں بھی دعوت دیتا ہے کہ ہم بھی اپنی زندگیوں میں اپنی زندگیوں پر غور کریں، اور خاص طور پر روزوں کے اس سفر کے دوران جب یہ واقعہ ہمارے سامنے رکھا جاتا ہے تو یہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم زندگیوں پر دھیان و گیان کریں، اور بالکل جیسے خدا یسوع مسیح نے اس خاتون کو کہا کہ بی بی وہ کہاں گئے ہیں، کیا کسی نے فتویٰ نہیں لگایا؟ اس نے کہا اے خداوند کسی نے نہیں۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا میں بھی تجھ پر فتویٰ نہیں لگاتا، چلی جا، پھر گناہ نہ کرنا۔ خداوند یسوع مسیح نے اس عورت کو رہائی دلائی ہے، آزادی دلائی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسے تلقین کی ہے کہ پھر گناہ نہ کرنا۔ خداوند یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ شاباش تو بہت اچھی تھی، یہ ہے وہ ہے، اس کی کوئی صفت بیان نہیں کی، بلکہ اسے کیا کہا ہے، چلی جا، پھر گناہ نہ کرنا۔ تو میرے عزیزو، یہی الفاظ جو ہیں اعتراف کے ساکرامنٹ میں کہے جاتے ہیں۔ جب ایک تائب گناہ گار آ کر اعتراف کرتا ہے، اور اس کے اختتام پر جو کنفیسر ہوتا ہے، یعنی کنفیشن سننے والا ہوتا ہے، وہ کیا کہتا ہے کہ سلامتی سے چلے جائیں، پھر گناہ نہ کرنا۔ روزوں کے ان ایام میں ہمیں دعوت دی جاتی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور کرتے ہوئے اپنی ان کوتاہیوں، ان غلطیوں سے توبہ کریں، اپنے دلوں کو، ذہنوں کو، زندگیوں کو تیار کریں، تاکہ خدا کی رسید کے لیے جو ہماری فتح کی عید ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو کامل طور پر تیار کر سکیں۔ مسیح خداوند ہمیں ایسا کرنے کی توفیق